कोविड 19 और कोरोना वायरस के माशरे पे क्या असरात मुरतब होंगे? क्या हमारा वर्चुअल ऑनलाइन एग्जिस्टेंस हमें माशरती तौर पर ज़्यादा आज़ाद कर देगा? क्या हम एक आइडियल पैनोप्टिकॉन में मुक़य्यद होने नहीं जा रहे? आज का मौजू कोविड 19 के बाद पैदा होने वाले माशरे के खद्दो खाल के बारे में कुछ डिस्कशन करना है। सबसे पहले तो हम ये देख रहे हैं कि कोविड 19 और कोरोना वायरस के डर और खौफ की वजह से लोग अपने घरों में मुक़य्यद हो चुके हैं। लोगों ने एक दूसरे से मिलना छोड़ दिया है। लोगों के दरमियान फासला बढ़ गया है। गला मिलना तो दूर की बात, हाथ मिलाना तो दूर की बात, 6-8 फुट से कम फासले के ऊपर कोई किसी के करीब ही नहीं जा रहा। लोगों ने एक दूसरे को छूत की बीमारी की तरह से अपने आप से अलग कर लिया है। सोशल डिस्टेंसिंग, क्वारंटीना या क्वारंटाइन और एक दूसरे की अवॉइडेंस, और ये सब काम हम लोग बरज़ाओ रग़बत कर रहे हैं। और इसका हल हमने ये निकाला है कि हम सब ऑनलाइन वर्चुअल एग्जिस्टेंस के अंदर अपनी ज़िंदगी को दोबारा मुरतब करें। इससे जो चीज़ याद में आ रही है, ये जो कंडीशन है जो अभी डेवलप हो रही है, और जब वायरस का डर भी ख़त्म हो जाएगा तो ये जो वर्चुअल ऑनलाइन एग्जिस्टेंस है ये हमारी ज़िंदगी का एक लाजमी उनसर और हिस्सा बन चुका होगा। ये जो सोशल डिस्टेंसिंग है ये हमारी रिवायात में और हमारी अक़दार में भी शायद शामिल हो गई हों। तो अब हमें देखना है कि इस बात का ताल्लुक जेरेमी बेंथम 1783 के पैनोप्टिकॉन से क्या बनता है। पैनोप्टिकॉन, जेरेमी बेंथम जो एक फिलोसोफर और एक सोशल थियरिस्ट था, उसने उसका तस्वुर पेश किया था एक आइडियल प्रिजन बनाने के लिए। एक आइडियल कैद खाना क्या हो सकता है, उसकी 3 खुसूसियात होती हैं। पहली खुसूसियत तो एक आइडियल कैद खाने की ये होती है कि उसके अंदर कैदी अपने अपने सेल्स में मुक़य्यद हों और कोई कैदी दूसरे कैदी से करीब ना जा सके, बात ना कर सके, देख ना सके। दूसरी खुसूसियत एक आइडियल प्रिजन की, एक आला तरीन जो कैद खाना है वो ये है कि कैदी वार्डन को ना देख सकते हो, वार्डन तमाम कैदियों को देख सकता हो। और इसके नतीजे में ऐसा पैनोप्टिकॉन, ऐसा जो कैद खाना है, ऐसा जो प्रिजन है, ये वो है जहां पे लोगों में कभी हिम्मत ही नहीं होगी कि वो बगावत कर सकें और अथॉरिटी के खिलाफ खड़े हो सके। इस प्रिजन का हमारे दौर से क्या ताल्लुक है ये हम जरा गौर से देखते हैं। सबसे पहली बात तो आप ये देखिए कि इस पैनोप्टिकॉन के नतीजे में बहुत सारे कैद खाने बनाए गए, ब्रिक एंड मॉर्टर वाले कैद खाने बनाए गए, जिसके अंदर दरमियान में एक टावर होता था और सब के सब जो सेल्स थे प्रिजन्स के, जो कैदियों के कमरे थे, वो एक गोल दायरे में होते थे जिसके अंदर टावर के अंदर सुराख होते थे जिसके ज़रिए वार्डन हर कैदी को देख सकता था, लेकिन कैदी को वार्डन नजर नहीं आता था। और इस वजह से कैदी को यूं लगता था कि जिंदगी के हर लम्हे कोई ना कोई उसको देख रहा है, हालांकि हो सकता है वार्डन कम वक्त में देख रहे हो। तो ये 3 खास खुसूसियात हैं। इसके ऊपर बहुत सारे प्रिजन्स बने जिसकी आप ये तस्वीरें देख रहे हैं जो अभी हम आपको दिखाएंगे, और इन प्रिजन्स के डिज़ाइन तब्दील होते गए। फिर हमारे पास
कैमराज आ गए। जब कैमराज आ गए तो दरमियान में एक टावर के ऊपर कैमरों को लगा दिया गया और तार के जरिए सब लोग उससे मुंसलिक हो गए। लेकिन ये पुरानी टेक्नोलॉजी थी। इस टेक्नोलॉजी के बाद कंप्यूटर स्क्रीन्स आ गई, जिसके अंदर सैकड़ों कंप्यूटर स्क्रीन्स के ऊपर हर प्रिजन के अंदर, हर प्रिजन सेल के अंदर कैदी वार्डन की नज़र के सामने होता। फिर इसका भी ज़माना ख़त्म हो गया। इस वक्त जो ज़माना है उसके अंदर मैं कंप्यूटर पे बैठा हूँ, मेरे सामने कंप्यूटर है, मेरे दाएं बाएं कोई नहीं है, वी आर अलोन टुगेदर, और मेरा ताल्लुक़ एक कंप्यूटर एप्लीकेशन से है जो एंड्रॉयड पे चल रही है या क्रोम के ऊपर चल रही है या किसी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल रही है। मेरा तमाम ताल्लुक उस कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम से है, लेकिन वो ऑपरेटिंग सिस्टम मेरी क्या क्या चीजें नोट कर रहा है ये मुझे नहीं मालूम। तो ये वो आइडियल कंडीशन है जिसके अंदर लोगों का ताल्लुक, नर्ड का जो लफ्ज है वो भी यही है कि लोगों का एक दूसरे से ताल्लुक खत्म हो गया है, लोग आपस में मिल नहीं सकते हैं, लोगों को ज्यादा मजा फेसबुक के ऊपर आता है, जिसकी वजह से बाप बेटे से नहीं, बेटा भाई से नहीं, और इस तरह से जो लोग हैं जो इवन घर पे एक कमरे में बैठे हैं वो भी आपस में बात नहीं कर रहे होते, और सब के सब कंप्यूटर से मुखातिब हैं। और कंप्यूटर के पीछे कौन है और कब इंसान को देख रहा है ये हमें नहीं मालूम। बल्कि इसकी बैराज तो अब तक ये हो गई है कि इस वक्त जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, जो आपके मोबाइल फोन का एंड्रॉयड है, वो आपको हर लम्हे को रिकॉर्ड कर रहा है। आपने क्या बात की, आपने क्या किधर कदम उठाया, कितने कदम आप चले हैं अपने एक कमरे से दूसरे कमरे में, आप वॉशरूम आपके कितने फासले के ऊपर है, आपने किससे क्या बात की है, किस आवाज में बात की है, आप मुलाकात करने किसके पास गए हैं, कहां सफर किया है, कब किस वक्त कौन आपसे कितनी देर के लिए मिला है, आप कब सोते हैं, कब उठते हैं, कब खाते हैं, कब पीते हैं, कब मिलते हैं, कब चलते हैं, कब सफर करते हैं, कब फोन करते हैं, कितनी देर फोन करते हैं, किसको फोन करते हैं, कौन कौन लोग आपके हल्के मुलाकात में हैं, और किनसे आप फोन करते हैं, किनके पास जाकर मिलते हैं, किससे बात करते हैं, और इंतहा ये है कि आप किस वक्त वॉशरूम में जाते हैं, कब बड़ा करते हैं और कब छोटा करते हैं, और कब आप फ्रिज से जाकर पानी पीते हैं, और कब आप घर में दाखिल होकर किस कमरे में जाते हैं और उसके बाद किस जगह जाते हैं, और किस घर के साथ किस वक्त है, और शाम को किसके पास जाते हैं और दिन के किसके पास जाते हैं। आपने जिंदगी के अंदर क्या क्या किया है, आपकी याददाश्त भी वो सिस्टम आपको बता रहा होता है कि 4 साल पहले आपने क्या किया था, और 10 साल पहले क्या किया था, और 20 साल पहले क्या किया था, और अब आपको आपकी जो खुशामद भी वो कर रहा होता है सिस्टम के, अब आप कैसे लग रहे हैं, आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, आपका चेहरा कैसा है, और आप 10 साल बाद कैसे लगेंगे, और 5 साल बाद, और आपकी शक्ल किससे मिलती है, और आपका रवैया क्या है, आपका बिहेवियर क्या है, किस बात से आपको गुस्सा आता है, किस बात से खुशी होती है, किस बात से गमी होती है, किस बात पे हैरानी होती है, किस बात के ऊपर तकलीफ होती है, ये सारे सेंटिमेंट्स वो आपके रिकॉर्ड कर रहा है। और कि इन कैफियत में आप क्या अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं और किस तरह से बात करते हैं ये भी वो रिकॉर्ड कर रहा है। और इस तरह से रिकॉर्ड कर रहा है कि आजकल ऑटोबॉट्स मौजूद हैं कि जिस वक्त आपका अगर इंतकाल हो जाता है तो आपका फेसबुक और आपका गूगल और आपके दूसरे सोशल नेटवर्क्स आपका क्लोन एक कंप्यूटर रोबोट है वो चला रहा होगा और आपको पता नहीं चल रहा होगा। तो ऐसी सिचुएशन में आपका जो ताल्लुक है वो एक सिस्टम से है, वो फेसबुक है, गूगल है, कोई भी चीज है। तो फेसबुक और गूगल आपको देख रहा है, आपको फेसबुक और गूगल नहीं नजर आ रहा। आपको ये नहीं मालूम कि फेसबुक और गूगल के डेटा से हुकूमत का कौन सा इदारा क्या काम कर रहा है और फार्मास्यूटिकल की कंपनी क्या फैसला कर रही है और फला एडवर्टाइजिंग एजेंसी को उससे क्या फायदा होगा और उससे किस तरह फायदा उठाया जाएगा। ये सारी बातें आपकी नजर में नहीं है। और
اس کے اندر اتنا مزہ آنے لگا ہے، وہ ہماری سینٹیمنٹس کو اس حد تک جان گیا ہے اور ہمیں اس طرح سے اسٹیمولیٹ کرتا ہے کہ کیا کوئی ڈرگ ہوگی اور کیا کوئی منشیات ہوں گی جو انسان کو اپنے اندر اس طرح سے مبتلا کر لیں، اور لوگوں سے بات وایا فیس بک اور گوگل ہی ہوگی، لوگوں سے بات زوم، فیس بک یا آپ کی دوسری میٹنگ سافٹ ویئرز کے ذریعے ہوگی، لیکن ہر ایک کے درمیان وارڈن ہوگا، وارڈن جو چاہے گا وہ دیکھ سکے گا۔ تو اس طرح سے ہم جس دور میں آلریڈی آ گئے ہیں، اس دور کے اندر آپ کا تعلق انسانوں سے ختم ہو جائے گا اور آپ کا تعلق ایک دوسرے سے میل ملاپ اور آپ کے فیصلوں کے اوپر نہیں ہوگا، بلکہ ان فیصلوں کے اوپر ہوگا جو آپ کے بہاف کے اوپر فیس بک اور گوگل کر رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو کون سی خبر کب دکھانی ہے، آپ نے گوگل میں سرچ کیا تو کون سا پیج اوپر دکھانا ہے، کون سا بعد میں دکھانا ہے، کون سا دکھانا ہے، کون سا بالکل ہی نہیں دکھانا ہے، کون سے الفاظ آپ کے سامنے آنے ہیں، کون سے نہیں آنے ہیں، کس وقت کون سی چیز آپ کو ٹریگر کرے گی اور آپ کو اسٹیمولیٹ کرے گی اور آپ کو مزید اس پینوپٹیکون میں اپنے اندر کھینچ لے گی۔ تو یہ تو سچویشن آلریڈی ہو رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کرونا وائرس کے ختم ہونے کے بعد ہمارا معاشرت اور ہماری آپس میں میل جول اور ہمارا سوسائٹی کا خد و خال کیا ہوں گے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے، جو اس کا بیہیویئر ہے پچھلے 100 سال میں، جس کے اندر وہ اپنے اندر مختلف قسم کی دوسری ٹیکنالوجیز کو ضم کرتا آیا ہے اور اب انسان بذات خود اس ٹیکنالوجی کا لقمہ بن چکا ہے اور وہ اس کو اپنے اندر ضم کر لے گا، اور انسان کا ایگزسٹنس کیا ہوگا اس کی کچھ تصویر ہمیں، فرض کریں آپ مووی دیکھ لیں جیسے میٹرکس ہے، کہ انسان کا ایگزسٹنس شاید ایک بیٹری سے زیادہ نہ ہو، وہ ایک ایسے ایمبریو میں ہو جس کا کام صرف انرجی پروڈیوس کرنا ہو اور اس کے دماغ کے اندر ڈیوائسز کنیکٹڈ ہوں اور وہ ایک ورچوئل دنیا میں رہ رہا ہوگا، اور اس دنیا میں جو وہ میٹرکس ہے وہ اس کو سمجھا رہا ہوگا۔ اس کی تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں جو مختلف بات میں پیش کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری ڈسٹوپین فیوچر کی موویز ہیں جنہوں نے اس قسم کے زمانوں کو ویژولائز کیا ہے آپ کے سامنے، اور یہ ویژولائزیشن آج کے دور کی صرف نہیں ہے۔ یاد رہے کہ 1930s اور 40s کے اندر جارج آرویل اور ایلڈس ہکسلے کی کتاب بریو نیو ورلڈ اور اینیمل فارم اور 1984 جو کہ 1930s 40s میں لکھی گئی ہے جارج آرویل کی، انہوں نے اس زمانے کو بڑی زبردست طریقے سے پکچرائز کیا ہے، اور اس زمانے کو ایون چارلی چیپلن کی جو مووی ہے ماڈرن ٹائمز، اس کے اندر بھی پکچرائز کیا ہے کہ جس کے اندر وہ اپنی زندگی کی اس مشینی ایگزسٹنس کے اندر ذرا سے 2 لمحے کے لیے جاتا ہے اپنے آفس ٹائم میں اور واش روم میں جاتا ہے، تو واش روم کے اندر ایک تصویر آ جاتی ہے کمپنی کی چیف ایگزیکٹو کی، ابے تم کیا کر رہے ہو، یہ تو تمہارا ڈیوٹی کا ٹائم ہے، جاؤ دوبارہ اس کے اندر شامل ہو جاؤ۔ تو میرے نزدیک یہ جو ٹیکنالوجی ہے جو کہ رسپانسبل ہے دنیا کو ایسی سچویشن میں لانے کی کہ جہاں پہ اس قسم کے وائرس سے صبح شام آ رہے ہیں اور ایک سے زیادہ اور ایک سے بڑھ کر ایک زیادہ تکلیف دہ اور خوفناک قسم کے وائرسز ہیں اور پینڈمکس ہیں، اور جن کی فریکوینسی بڑھتی جائے گی چونکہ یہ سارے وائرس کی ٹیکنالوجی ہے جس کے اوپر ریسرچ ہو رہی ہے، اور اس ریسرچ سے لوگوں کا ذہن ہٹانے کے لیے ہمیشہ اس کو کبھی تو چمگادڑ سے جوڑ دیا جاتا ہے اور کبھی اس کو برڈ فلو سے بنا دیا جاتا ہے، کبھی میڈ کاؤ کا نام دے دیا جاتا ہے، کبھی سوائن بنا دیا جاتا ہے، بس مختلف طریقوں سے لوگوں کا ذہن کو ڈیفلیکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پروڈکشن یعنی کہ ای پینوپٹیکون جو ہے وہ کس حد تک
اس معاشرے پر حاوی ہوگا۔ حالات جو نظر آ رہے ہیں پاسٹ کو دیکھ کر، جب 9/11 کے اندر امریکہ کے اندر 3,000 لوگ ہلاک ہوئے، اور اس کے بعد جو امریکہ نے رسپانس کیا وہ یہ تھا کہ وہاں پہ شخصی آزادیاں ختم کر دی گئی۔ اس کے لیے ایک بل پاس ہوا جو کہ کہلاتا ہے پیٹریٹ ایکٹ، اور جو 9/11 جیسے واقعات ہیں ان کو کہتے ہیں شاک جب ملتا ہے عوام کو تو اس کے نتیجے میں وہ چیزیں اپروو ہو جاتی ہیں جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہو سکتی تھی۔ اب جو ہم چیز دیکھ رہے ہیں کرونا وائرس کووڈ-19، اس کا جو شاک کا میگنیٹیوڈ ہے وہ 9/11 سے سینکڑوں گنا زیادہ اس کا شاک ویلیو ہے، اور اس شاک کے نتیجے میں شاک ڈاکٹرن کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے جو نومی کلائن نے لکھی ہے، جس کو آپ تصویر بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ جو شاک ڈاکٹرن ہے وہ لوگوں کو ان چیزوں کو ایکسپٹ کرنے پر مجبور کر دیتی ہے جو عام طور پہ وہ کبھی نہیں کریں گے۔ اس وقت امریکہ کے اندر تقریباً 20,000 کے قریب اموات ہو چکی ہیں، اور دنیا بھر میں اب یہ فگر بڑھ کر لاکھوں میں پہنچ جائے گا۔ تو اس کے بعد جو شاک ہوگا وہ شاک ٹریٹمنٹ کے وجہ سے لوگ ان چیزوں کی اجازت دے دیں گے جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیا۔ ہم نے اپنی شخصی آزادی، اپنی پرائیویسی آلریڈی فیس بک اور گوگل کے ہاتھوں ہم قربان کر چکے ہیں۔ اب جو اگلا سٹیج ہے اس کے اندر ہم سب لوگ اس بات کی اجازت دے دیں گے کہ ہر انسان کے اندر کوئی چپ انسرٹ کر دی جائے جو اس کی باڈی کا ٹیمپریچر، اس کے ہارٹ بیٹ، اس کے دوسرے جو میٹابولزمز ہیں اور جو وائٹل سائنز ہیں وہ گوگل کو یا کسی ہاسپٹل کو کہیں ریکارڈ کرتے رہیں گے۔ اور اس کے بعد جو اگلا سٹیج آ رہا ہے وہ سٹیج ہے جس کے اندر وہ چپ ہمارے دماغ میں ہوگی۔ آلریڈی اس طرح کے ہو چکے ہیں، اس طرح کے ایکسپیریمنٹس ہو چکے ہیں جس کے اندر انسان کی میموری کو ڈاؤن لوڈ کر کے USB میں لے آنے کی کوششیں ہیں، اور پھر اس کو اپلوڈ کر کے انسان کا دماغ بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سائنس کے جو مائنڈ کے اندر جو چینجز ہو رہے ہیں، اس کے الیکٹریکل سگنلز ہیں، ان کے اوپر بہت زیادہ ریسرچ جاری ہے، اور وہ وقت دور نہیں کہ جب وائی فائی کی طرح کا جو ایکوپمنٹ ہے وہ جو اس وقت ہمیں سگنلز پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے، لے رہا ہوتا ہے، اس طرح کے کوئی وائی فائی ہاٹ سپاٹس ہوں گے جو انسان کا ذہن پڑھ رہے ہوں گے، اور اب اس کو تصویر یا کیمرے کی مدد سے نہیں دیکھنا کہ وہ واش روم میں گیا ہے یا نہیں ہے، اس کے ذہن میں وہ بات آئے گی کہ سگریٹ پینا ہے تو وہ اس کو پکڑ کے اس کو پڑھ کے اس کے دماغ کو اور وہ سوچ کو ریکارڈ کر لیا جائے گا۔ تو یہ جو کام ہم کر رہے ہیں یہ ہم مجبوری کے تحت نہیں کر رہے۔ پہلے جو قیدی تھے جو ایک قید خانے میں مقید ہوتے تھے وہ اپنی رضا کے برخلاف ہوتے تھے، انہوں نے خود اپنے آپ کو اس میں قید نہیں کیا تھا۔ مزے کی بات اس پیناپٹیکون سے ای پیناپٹیکون کے اندر آنے کی یہ ہے کہ ہم یہ سارا کام برضا و رغبت کریں گے، خود سے کریں گے، اور اس میں مزہ بھی اٹھائیں گے، اور یہ ویسے ہی عیاشی اور مزہ ہے جیسا کہ میں نے پہلے بتایا۔ میٹرکس کے اندر وہ انسان جو ایک ورچوئل ورلڈ میں رہ رہا ہے جس کے اندر صرف اس کے دماغ کے اندر سگنلز ہیں جو اس کو اسٹیمولیٹ کر رہے ہیں، اور اس کی جو ایگزسٹنس ہے، فزیکل ایگزسٹنس ہے، وہ اس کی کوئی ماہیت نہیں ہے۔ تو ہم نے آج کے ٹاک میں کیا دیکھا؟ ہم نے یہ دیکھا کہ معاشرے پر کووڈ-19 کے اثرات کیا مرتب ہوں گے جب یہ مسائل حل ہو جاتے ہیں، یہ جو پینک سچویشن ہے جب یہ ختم ہو جاتی ہے تو پھر کیا مرتب ہوں گے، اور اس اثرات کا کیا تعلق ہوتا ہے پیناپٹیکون سے جس کا فلسفہ 1783 میں جیریمی بینتھم نے دیا تھا۔